जिना अस्पताल में नस्ब दोनों सीटी स्कैन मशीनें खराब। एमरजेंसी में आने वाले मरीज खवार। जिना अस्पताल की पुरानी मशीन अपनी मुद्दत पूरी कर चुकी। नई सीटी स्कैन भी चंद रोज बाद ही जवाब दे गई। मरीज दीगर अस्पतालों से रुजू करने पर मजबूर। बंदे सुनी जाते, गरीब बंदा जी 2-2 घंटे लाइन में खड़ा रहे, 200 रुपया दिए तो काम होएगा, नहीं तो नहीं होएगा। इधर जाएं उधर जाएं, 1 घंटा हो गया है, पैसे दे तो काम करते हैं, वरना कोई काम नहीं करते, कोई चेकअप नहीं करते हैं। इनका ये मसला है, पैसे दो और काम करवा लो। सर्विसेज अस्पताल में मरीजों से टेस्ट के नाम पर पैसे बटोरने का इंकशाफ। तशखीसी टेस्ट मुफ्त करवाने के नाम पर सादा लोग शहरियों को लूटा जाने लगा। माफिया ओपीडी में घूमने लगा। शिकायत के बावजूद इंतजामिया के हाथ कुछ नहीं लगा। कीड़े लाशें खा रहे हैं। पीआईसी में मरीजों के लिए अद्वियात नहीं। राबिया नसीम का सूबाई वजीर सेहत से सवाल। मरीजों का बिला तफरीक इलाज होता है, हमने तो नवाज शरीफ को भी सेहत कार्ड दिया। डॉक्टर यास्मीन राशिद के जवाब पर ऐवान में गर्मा गर्मी। हाशिम डोगर बोले अपोजिशन गैर संजीदा है, हम जवाब तैयार करते हैं, ये ऐवान में नहीं आते। स्पीकर ने एजेंडा मुकम्मल होने पर इजलास 26 अक्टूबर तक मुलतवी कर दिया। शहर के मुर्दा खानों में 55 लाशें मौजूद, 105 लाशों की गुंजाइश है। कमिश्नर लाहौर की ज़ेर सदारत इजलास में ब्रीफिंग। इलामा इकबाल मेडिकल कॉलेज मियां अस्पताल के डॉक्टर्स की शिरकत। लाशों की तस्दीक के लिए नादरा बायोमेट्रिक सिस्टम से मदद लेने की हिदायत। पोलियो मुहिम के आगाज से पहले बड़ी कामयाबी। ड्रेन से लिए पोलियो के माहौलियाती नमूना जात नेगेटिव आ गए। लाहौर की 5 ड्रेन से नमूने लिए गए। आउटफॉल रोड, गुलशन रावी, मुल्तान रोड ड्रेन शामिल। माजी में मुल्तान रोड और आउटफॉल रोड की ड्रेन के सैंपल्स मुस्बत थे। यूटिलिटी स्टोर्स पर सस्ते आटे, घी और ऑयल की किल्लत बरकरार। एलडीए ताजपुर स्कीम और इतराफ के यूटिलिटी स्टोर्स पर आने वालों को मायूसी। सार्फिन का सस्ते स्टोरों पर बुनियादी अशिया जरूरिया की फौरी फराहमी का मुतालबा। ट्रांसफर फिक्स फीस की मौजें खत्म। एलडीए स्कीमों, कंट्रोल्ड एरियाज में भारी फीसों का इतलाक। आइंदा फिक्स रेट के बजाय प्रॉपर्टी ट्रांसफर का डीसी रेट का 1% लिया जाएगा। शहरियों को प्रॉपर्टी की फाइल चेकिंग पर भी 10,000 फी फाइल देना होंगे। डॉलर की कदर में मामूली इजाफा। इंटरबैंक में 7 पैसे इजाफे के बाद 220 रुपए 95 पैसे का हो गया। ओपन मार्केट में डॉलर 2 रुपए 50 पैसे इजाफे के बाद 225 रुपए 50 पैसे पर ट्रेड हुआ। मुल्की कर्जे एक बार फिर तेजी से ऊपर जाने लगे। विफाक से पीएसडीपी के मंसूबों पर फंड ना मिले। पंजाब ने ब्रिज फाइनेंसिंग फार्मूले के तहत 10 अरब जारी कर दिए। रोड सेक्टर के बड़े मंसूबे मुकम्मल होंगे। उधर महकमा खजाना माली मुश्किलात का शिकार। तरक्याती स्कीमों की समरियां वापस करना शुरू कर दी। नई स्कीमों पर भी एतराज लगा दिए। गैर मंजूर शुदा स्कीमें मंजूर कराने के लिए फौरी इकदामात का हुक्म। मुख्तस फंड्स किसी सूरत लैप्स नहीं होने चाहिए। चीफ सेक्रेटरी अब्दुल्ला सुंबुल ने टास्क दे दिया। 685 अरब के मुख्तस फंड्स में से 334 अरब जारी किए जा चुके हैं। पंजाब के सालाना तरक्याती बजट में मजीद 41 अरब का इजाफा। हुजम 726 अरब होगा। रोड सेक्टर का बजट 81 अरब से बढ़ाकर 129 अरब कर दिया गया। वाटर सप्लाई स्कीमों को 14 अरब मजीद मिलेंगे। लोकल गवर्नमेंट के बजट का हुजम 19 से 27 अरब होगा। मुतासरीन सैलाब को इमदादी रकूम की फराहमी का तरीक़ाकार मंजूर। पीडीएमए पंजाब बैंक को रकम ट्रांसफर करेगी। मुतासरा खानदान पंजाब बैंक से बराह रास्त रकम वसूल कर सकेगा। वजीर पार्लिमानी अमूर राजा बशारत की ज़ेर सदारत इजलास में फैसले। पंजाब रूरल हेल्थ एम्प्लॉयज एसोसिएशन का धरना जारी। मुजाहिरीन का मुस्तकली का नोटिफिकेशन लिए बगैर वापस जाने से इनकार। मर्द और खवातीन 2 हफ्तों से धरना दिए बैठे हैं। फूड अथॉरिटी का शादबाग में मुरब्बा यूनिट पर छापा। गले सड़े फल और सब्जियां खुलेआम पड़ी थीं। ड्रमों में मुरब्बे पर मक्खियों की भरमार। 600 किलो से जायद मुरब्बा तल्फ कर दिया गया। मुल्जिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज।
FBR نے البدن انجینئرنگ کے اکاؤنٹس منجمد کر دیے۔ انکم ٹیکس کی مد میں اکاؤنٹ سے 23,35,000 روپے ریکور۔ البدن انجینئرنگ کے ذمے سال 2016 کا انکم ٹیکس واجب الادا تھا۔ لیسکو کا بلنگ سسٹم بیٹھ گیا، فنی خرابی کے باعث ترمیم شدہ بلوں کا نظام ٹھپ۔ بلوں کی تصحیح، ایڈجسٹمنٹ اور ڈیٹیکشن کے لیے آنے والوں کو مشکلات۔ پنجاب پولیس کے 6 افسر تبدیل، طارق جمیل DSP مسلم ٹاؤن تعینات، سعید الرحمان رانا DSP ہیڈ کوارٹرز ڈولفن اسکواڈ مقرر، شفقت رشید DSP 2 پولیس اسکول آف انٹیلیجنس ہوں گے، فاروق سلطان کی خدمات ایڈیشنل IG اسپیشل برانچ کے سپرد۔ MCL کا ملتان روڈ پر آپریشن، اورنج لائن کی 15 کروڑ مالیت کے 5 کنال اراضی واگزار، قبضہ مافیا نے زمین پر ملبے کے ڈھیر لگا دیے، گاڑیوں کا سٹینڈ بنا رکھا تھا۔ CEO سید علی عباس، ڈپٹی CEO اشرف گوندل نے کارروائی کی۔ پلاٹوں کی غیر قانونی الاٹمنٹ کم رجسٹری فیس ادا کرنے کا کیس، لیگ رہنما سیف الملوک ہو کر مقدمے سے بری، اینٹی کرپشن کورٹ کے جج مشتاق علی نے فیصلہ سنایا، لکھا سیف الملوک کے خلاف الزامات ثابت نہیں ہوئے۔ اجمل الیکٹرانک ہال روڈ کے خلاف ڈگری جاری، فین روڈ کے عابد کو نئی LED اور 15,000 روپے ہرجانہ ادا کرنے کا حکم۔ صارف عدالت نے حکم عدولی پر بھٹا چوک کے وحید احمد کے وارنٹ بھی جاری کر دیے، SHO جنوبی چھاونی کو وارنٹ کی تعمیل کرانے کا حکم۔ وزیر اعلیٰ پرویز الہی کے زیر صدارت ارکان اسمبلی کا اجلاس، ضمنی انتخابات میں PTI کی کامیابی پر اظہار تشکر، میاں اسلم اقبال، محمود الرشید، مراد راز، خرم ورک، بریگیڈیئر ریٹائرڈ اعجاز شاہ اور کرامت کھوکر شریک تھے۔ محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر اینڈ میڈیکل ایجوکیشن کا اجلاس، صوبائی وزیر ڈاکٹر یاسمین راشد نے صدارت کی، ایمرجنسی پروٹوکولز، ادویات کی فراہمی، ریفرل سسٹم کا تفصیلی جائزہ، وائس چانسلرز، پرنسپل، ایگزیکٹو ڈائریکٹرز اور MS نے تجاویز دیں۔ آل پاکستان ویمن ایسوسی ایشن کے تحت بریسٹ کینسر سے آگاہی کے لیے تقریب، پروفیسر عائشہ شوکت نے طالبات کو آگاہی لیکچر دیا، پروفیسر اندلیب خانم، پروفیسر حریت افضل، سمیہ زاہد شریک۔ جوہر ٹاؤن میں بریسٹ کینسر سے آگاہی دی گئی، فریحہ فیصل، فرزانہ شاہد، ڈاکٹر کنول خالد، عمران مسعود اور ایوب غوری کی شرکت۔ کوئن میری کالج میں ڈینگی سے آگاہی کے لیے نمائش، طالبات کے بنائے آگاہی ماڈلز کی تعریف، شہریوں کو مچھر سے بچاؤ کے لیے احتیاطی تدابیر بھی بتائی گئی۔ تہذیب والاخلاق ٹرسٹ کے زیر اہتمام سر سید ڈے منایا گیا، علی گڑھ پبلک اسکول اینڈ کالج گلبرگ میں تقریب، طلباء نے سر سید ڈے کی مناسبت سے خاکے اور نظمیں پیش کی، ڈاکٹر ظفر یوسف، ڈاکٹر ہمالہ شاہین، نرگس فاروق اور دیگر کی شرکت۔ MNA شائستہ پرویز ملک کی سالگرہ، عزیز و اقارب کی جانب سے مبارکباد، باغوان پور آفس میں سالگرہ کی تقریب، خواجہ عمران نذیر، چودھری شہباز، کنول لیاقت اور دیگر نے کیک کاٹا۔ الخدمت باہمت خاتون شاپ پروگرام کے تحت دوسرے جنرل سٹور کا افتتاح، میاں ذکر اللہ مجاہد نے فیتہ کاٹا، اکرام سبحان بھی ہمراہ تھے۔ ریلوے اسٹیشن کے سامنے پھولوں کا قالین بچھے گا، PHA کے مالیوں نے منصوبے پر کام شروع کر دیا، گرین ایریا کا ڈیزائن تیار کیا جا رہا ہے۔ ایپکا کے تحت پبلک ہیلتھ انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ میں محفل میلاد، نعت خوانوں نے عقیدت کے پھول نچھاور کیے، ضیاء اللہ، محمد اظہر ڈوگر، محمد رمضان اور طاہر محمود سمیت دیگر عاشقان رسول شریک۔ پینوراما سینٹر کے انتخابات میں فرینڈز گروپ بلا مقابلہ کامیاب، چودھری شفقت حسین صدر، نعیم شاہد جنرل سیکرٹری منتخب، فواد حسن سینئر نائب صدر، عزیز الرحمان جوائنٹ سیکرٹری بن گئے۔ PCB کو نئے ٹیلنٹ کی تلاش، بورڈ نے 6 سابق کرکٹرز کی بطور ٹیلنٹ سکاؤٹ خدمات حاصل کر لیں، عبدالرحمان، احمد سعید، عامر نذیر، محمد سلمان، وجاہت اللہ واسطی اور جاوید حیات شامل۔
کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کا سپورٹس گالا، نوجوان کھلاڑیوں نے مختلف کھیلوں میں فن کے جوہر دکھائے۔ پروفیسر خواجہ صادق حسین، پروفیسر خالد مسعود گوندل، پروفیسر محمود علی ملک، پروفیسر قاضی محمد سعید بھی حوصلہ بڑھانے آئے۔